الحمد لله الحمد لله الذي لا شريك له في الذات والصفات والصلاة والسلام على من أرسل بالبراهين والبينات وعلى آله وأصحابه وأهل بيته الطيبين الطاهرات. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. इंतहाई काबिल इज़्ज़त काबिल कदर मलगरो दोस्तानो अस्सलामु अलैकुम. नन स्तासे पदी जुमात के अव्वल जल रातो मोकरा नसीब शुला दाखल देर ग्रान और मुशफ़िक़ उस्ताद मुहतरम शेखुल कुरान वल हदीस हज़रतुल अल्लामा मौलाना मोहम्मद तैयब ताहिरी साहिब हफ़िज़हुल्लाह तआला व रआहु दागई पमरस्ता की दागई हुक्म सर हाजिर शुम और बयान तासुवावरी जामिया और माने खबरी तासु तो कड़ली आखिरी सूरतुनो तफसीरी बयान को ज़मून को मखी यकीनन चिदा दागई देर ज़ियात मीना और मोहब्बत तासु खल्क़ सरा और ज़मून सरा और ज़मून वर सरम देर ज़ियात मीना अगेवेचे देखे बहाज़िरी वर्कू और तबों में उसो खबरें होके नदागे द हुक्म तकमील कौम में उसो खबरें द तकोम तवज्जो हुआ तासुदा जुमातुन नवे नवे तामीर करे दे और अल्लाह पलस्तर उन्हें देशवे दागे पते खाना के नासी वल्लाह दे ज़र तर ज़रा दा जुमात तकमील तो रसे. अजीज़ानो द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम द पैदाइश और द रातलू न मख कल चे द नबी अलैहिस्सलाम निकर जद अमजद इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम और दागीज़ी इस्माइल अलैहिस्सलाम द अल्लाह कुल काबतुल्लाह तामीर करला और जिसंगे द तामीर मुकम्मल को नबियाई और दुआ वक्त लगा अल्लाह पर दरबार के और यो ढेर अजीबा दुआ दा कुरान मुकद्दस नकल करे दा सूरह बकरा आयत नंबर 129 की सवी
रब्बना वबास फीहिम रसूलन मिनहुम रब्बना वबास फीहिम रसूलन मिनहुम यत्लू अलैहिम आयातिका वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा वयुज़क्कीहिम रब्बना रब्बा ए ज़मांग परवरदिगारा वबअस फीहिम रसूलन मिनहुम राउलिगे फीहिम बदीके रसूलन यो शान वाला रसूल तनवीन द ताजीम दे यो अजमत वाला रसूल यो ताजीम वाला रसूल रावलेगी खुद चानवी द पेरियानुनन द मलाइकुनन रसूलम मिनहुम चिद दुई नवी द जिन्स नवी जमा पौलाद की सबक शान वाला पैगंबर ए अल्लाह माखू मकान तैयार को आबादवलो वाला मकीन रावलेगे माखू मरकज तैयार को आबादवलो वाला रावलेगे माखू जुमात तैयार को इमामो खतीब रावलेगे माखू मदरसा तैयार अकड़ला दरस कुरान वर्कवलो वाला मुदर्रिस रावलेगे सबक यगा दकाला कली वालो सबक यतलू अलैहिम आयातिका सायतुन बलुली पदे बांधे सादायतुन तिलावत पकई देता और देनकार वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा और उस्ताद किताब तालीम बवर कई द कुरान तालीम बवर कई वल हिकमा और द सुन्नत तालीम बवर कई और सलोरंकार वयुज़क्कीहिम देवा पाकई सबकई खबर होएगी खैर दस बता सुन वैसे बजर अंदर पूछ नुसूकार वैदा पैगंबर सलोर होएगा ना सलोर यतलू अलैहिम आयातिक सादातु तिलावत पर गई तिलावत आयात और दिनकार युअल्लिमुहुमुल किताबा द किताब तालीम बवर गई और द्रेमकार वल हिकमा द सुन्नत तालीम बवर गई और सलोरमकार युज़क्कीहिम दुई बप्पा की तज़किया बकई दे द शिरक ना द कुफर ना द हसद ना द बुग़्ज़ ना द कीने ना द गलत अक़ीदो ना द गलत अख़लाक़ो ना दुई बप्पा कई सोकारा सलोर अव्वलकार तिलावत द आयात और दिनकार तालीम द किताब और द्रेमकार तालीम द सुन्नत और सलोरम नंबर तज़कियतुन नफ्स ददे तज़किया बकई दाद इब्राहिम खलीलुल्लाह दुआ दा अल्लाह कबूल करी दा पजरगाव का रुस्तु दल्ला पैगंबर आए खुदा दे इब्राहिम खलीलुल्लाह दुआरा और कलच अल्लाह दखपल तरफ न खिताब कई
नो पदे दुआ की लग तरमीम कई दायत को कुरान के सलूर मकामात को किरा गले यो सूरह बकरा आयत नंबर 129 अव्वल मकाम दा जमामख की बोलाओ दे सूरह बकरा आयत 151 दल तल्लावी कमा अरसलना फीकुम रसूलन मिनकुम सुभान अल्लाह कमा अरसलना रसूलन अरसलना फीकुम रसूलन मिनकुम यतलू अलैकुम आयातिना पता से कि मादर ले गले अकबल रसूल सासुना यतलू अलैकुम आयातिना दाव सल्लल्लाहु पता से बांधे आयतुना लुलीलमा वयुज़क्कीकुम औता से पाकई वयुअल्लिमुकुमुल किताब वल हिक्मा औता सुतद किताब तालीम दर गई वल हिक्मा और द सुन्नत तालीम दर गई जिकल अल्लाह दवा कबूल करेगा और अगर सलूर कारे जिक्र करी खुल्लगी पकी तरमीम करेगे इब्राहिम खलीलुल्लाह तज़किया पसेम नंबर जिक्र करेवा सलोरम जे अव्वल यतलू अलैहिम आयातिक दे वयुअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिक्मा और सलोरम युज़क्कीहिम और कल जे अल्लाह दा पर तरफ ना खिताब के वसोई कमा अरसलना फीकुम रसूलन मिनकुम यतलू अलैकुम आयातिना वयुज़क्कीकुम तज़किया पर सेम नंबर रावड़ला पद्रेम नंबर उम्दा आयत जिदे अल्लाह जिक्र करे दे बबल मकाम के पर सूरत आले इमरान के आयत नंबर 164 ते योसल सलोरश पेता दादम दवाम के सलोरम सिपारा अल्लाह रब्बुल आलमीन वही लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन सुभान अल्लाह अल्लाह लक़द मन्नल्लाहु यकीनन अलबत्ता तहकीक अल्लाह एहसान करे दे ओ मोमिनानो बांधे इज़बास फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम कि पदी की और रसूल वाली गले शान वाला चिददी द जिन्स न दे सगई कार सदे मिशन सदे दस्तूर सदे यतलू अलैहिम आयातिही पदे वांदे अल्लाह आयतुन लुली व युज़क्कीहिम औसकई जी पाकइए व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा और देता द किताब और द हिकमत तालीम वर्कई उम्दा रंग हिदायत पर कुरान की पसलूरम मकाम की जिक्र करे दे अल्लाह जमा मक्की को लावे सूरत पर सूरतुल जुमा की दलदला सुई आयत नंबर 2 वी हुवल्लज़ी बअस फिल उम्मिय्यीना रसूला हुवल्लज़ी बअस फिल उम्मिय्यीना रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व
ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. تسلورم مقام دے پدی کیوں اللہ ہوئی چول کار یتلو علیہم آیاتی دلہ آیتون لولی پدی باندے او چی سوک سوک آیتون واوری نزدیشی نو یزکیہم دا غی تذکیہ کئی او بیاور تد کتاب تعلیم ورکئی دا سوجہ دا دیر خبر علماء ذکر کئی ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام تذکیہ پسلورم نمبر ذکر کرے دا او کلچ اللہ دوا قبول کرے دا نو تذکیہ پدویم نمبر ذکر کرے دا داغے وجہ دادا کہ مخی یہودیانو عیسائیانو اہل کتاب انجیل منون کی زبور منون کی تورات منون کی تعلیم دا کتاب داغے سرعو خود تذکیہ نوشی تعلیم دا کتاب ور سرعو پا تورات پا انجیل پا زبور پو ادل خود تذکیہ نوشی پاکشوی نو زکای چی دے تحریف ان کو زکای چی دے حرام خوڑل زکای رشوت خوڑو او زکای چی دے دا اللہ حلال کری بے حرام اول او دا اللہ حرام کری بے حلال اول حرام بے حلال اول او حلال بے حرام اول تذکیہ نوشی نو اللہ ویزما پیغمبر اخیران چرائے نو اول بد آیتنو تلاوت کئی او چچیا تلاوت وارے خواتر آگے نو اول میں یزکیہم پاک بے کی چی پاک شو نو بیاب ورطا تعلیم دا کتاب ورکی سبحان اللہ او چی تذکیہ اشولا نو اس چی کم علم حاصلی گی دا تذکیہ نفس چی کم علم حاصلی گی دا علم نافعوی دا علم سوی فائدہ ورکی او تاسو تاون داوین چی دلتا تخلیہ رستو دا و تخلیہ مکی دا سنگا تاسو زیورات کالی زیب و زینت سنگار مکی کوئی کم مکی بدن پاکوئی اول صفائی کی گی نو اللہ یزکیہم اول کار بدائی چی پاک بے کی صفا بے کی او چی صفا بدنی نو خلق بیا زیوراتا چی کالیہ چی نو اللہ اموی چی اول بے پاک کی بیا وگرتا دا قرآن او دا سنت کالی واچی سبحان اللہ یعلمہم الکتاب والحکمہ نو امام الانبیاء اول تذکیہ کرے دا نو تذکیہ چی اول کرے دا بیائے تعلیم دا کتاب ور کرے دے نو بیادا سے خلق پیدا شوی دی کیا گئے مڑ خودی خوچرے بے وفائی ندا کرے اگئی کیا بے وفائی ندا کرے بیا خوارام پیگ دا بیا دا مشتبہ سی ضرور زیون نری تڑی بیا دا گئی جن دمرا مثالی گر زید لے دے دمرا پاکی دیو جماعت اور ٹولا پیار شویدہ کہ اللہ پر قیامت پورے دا ایماندارانو دا پارا مایار گر زولی دیو سوئی ویچی فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا سنچے تاسو ایمان راوڑے دے کدھا شانتی دا نورم راوڑی نو دے و ہدایت بیا مومی ہدایت یافت بشی نو دا پیغمبر کار دا دے اور نبی علیہ السلام چی کل راگے چونکہ ابراہیم علیہ السلام دا دعا ذکر میں کھڑے اگر دعا کڑی ہوا چی راولی گیا نشان والا پیغمبر جس تا کتاب تعلیم ورگئی نبی علیہ السلام چرائے نسوئی
विचे अना दावतु इब्राहिम अबी इब्राहिम व बुशरा ईसा ज़दा पल्ली के इब्राहिम अलैहिस्सलाम द दुआ समरेमा ज़दा वीद दुआ गानो नतीजे मा अवाग दवा मुख्तलिफ युअल्लिमुहुमुल किताबा चिद किताब तालीम बवर कई नुजुमदा ऐलान को चे इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमा अल्लाह द मुअल्लिम उस्ताद जोड़ कले मराले गले मा और जबरदस्ती किताब तालीम वर को मा और दास तालीम वर कड़े दे चिदागे मिसाल निश्त दे ननुम कयो सड़े वाड़ी चिज़दा इलाकी इस्लाहुकम ज़दा मुआशरी इस्लाहुकम ज़दा कली वतन इस्लाहुकम और सोच के च पक्कमा तरीका हुकम नु खल्क उड़ीरी तरीके जुड़ी कली दी सो कोई जब पदी तरीका इस्लाह को जबरदस्त जान जान द तरीकी दी खुदंगा ग तरीका दा इमाम मालिक रहमहुल्लाह द मदीनी इमाम मालिक रहमहुल्लाह यो कायदा जिक्र करे दा और खबर है खत्म करी दा वही चिल्ला यसलुहु आखिरु हादिही उम्मती इल्ला बिमा सलुह बिही अव्वलुहा चिददी उम्मत दरुस्तने आखिरने से इस्लाह दावम बाग तरीका कीगी अक्का शांति बकीगी पक्कमा तरीका चिद उम्मत अवलने से इस्लाह जोया नुतासु न मलगरु तपूस को द उम्मत अवलने सहाबा किराम हुआ कनो जी नो दागी इस्लाम पक्कमा तरीका शरीवा कुरान कुरान में पैगंबर खड़ीवा नु दत्ती से इस्लाम के तो कवल वाड़ी नु बड़ तरीका निश्त दे उन तक के तरीका द कुरान वर बयान का और मुंददी पुख्तनूद दी सिमी इलाके चिदा पुख्तुन कौन पदी जहालत की प्रातो दा पत्यरू की प्रातो दा परुसुमातो बिदात की प्रातो शेखुल कुरान अल्लाह दे पे करोड़ रहमत नौलीगी हमारा शेख वालिद मुहतरम अगे उन तक कुलिया दा हरम न रावड़ला जिसम कने अगे दाखपल दा जुंडेरा साना बोले शो चिपारम की ओर दा आफर कीगी पातिश दलता भाई इमाम मुदर्रिस से रिश्ता हुआ है बाजी भी करे से तकलीफ हो दा से मजी चे दरोजे उरिश पे बहारम की खुच फिकर दे इस्लावा और ब्याद अखपल द कौम दे इस्लावा नुहार से प्रे खुद चिदा खुदे द तौहीद मरकज ज आगदे के तौहीद बयान हम अलता द तौहीद नुमगस्तलुम जुर्म दे अलता द सुन्नत खबरा जुर्म दे नुज़मदा जुर्म को और चिरादल और दाद अल्लाह किताब को लाव करे हो न सकीदा गता सो जरूर पमख की दी यो तारीख दे दे सदे यो लोहे तारीख तेरा और जदी किताब पर जरिए इस्लाह शुरू करा नुबिया पसौनु मुलिया नौ पीरान कम जमखल रातला पाश के दा अल्लाह जलील कोला और ददी किताब सरचा मुकाबला कवले नशवा दारानाय रागस्तेवा तेरी भी अचर तटी गेदिश तेरी खुल तई चरणा नहीं चरणा राशि भी तारा दिंगे दे नुबिया भी तेरे खत्मी दे और अल्लाह पाक दा गैरनागान व असर पूरे दुनिया का खोर को नंता सुमख के जनासिम दाद आगरना असर दे च जमा कोर तरह दाखिल कर दे जाया
عزیزانو دا جمعه جوړ شو او درسونه جاری دي او خبر هم دا ده چې دا ورځې د تقریرونو د بیانونو د جلسو نه دي تاسو د کراچۍ نه تر خیبره پورې وګورئ د جماعت اشاعت توحید او سنت علما او طلبا چې دي هغه په درس قرآن کې مصروف دي او بیا د دې مرکز چې دی د قرآن پنځپیر هغه کې نن دوی ورځ د قرآن کریم درس شروع دی او په زرګاو خلکو ته دا رڼا روانه ده الله رب العالمین دې زمونږ درسونه کامیاب کی او الله دې موږ تعلق د دې کتاب سره قائم لري الله رب العالمین دې زمونږ چې کوم استادان نن قرآن زده کړی دی او راغلی او ناسي او الله رب العالمین دې د دوی په جن کې په عزتونو کې نور برکتونه واچي اخر دعوانا الحمدلله آمين اللهم لك الحمد ولك الثناء اللهم لك الحمد ولك الثناء ولك الشكر الله دې حاضري قبول او منظور الله دې چې کوم خلق حاضر شي الله د دنیا او آخرت عزتونه ورکړي الله موږ د رسوایي نه د بې عزتۍ نه وساتي الله د دوړو جهان د رسوایي نه موږ محفوظ کړي الله د خپل کتاب انوارات برکات موږ نصیب الله د سنت علم موږ نصیب کړي عمل په نصیب کړي الله داغي تبلیغ او تشهیر نصیب کړي الله زما استاد محترم د دعا او الله دې شکر قرآن په جن کې برکت واچي الله دې درسونه کامیاب کړي او نن ناس هم د شیخ صاحب سره په جړا شو